बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस खबर के साथ कि चौधरी बरादरान पछता रहे हैं। पछता क्यों रहे हैं कि कल उनके यहाँ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आए, पता नहीं क्या सोच में आई, किससे डरे हुए थे और किससे सहमे हुए थे कि फ़ौरन एक जो है वो प्रेस रिलीज़ जारी कर दी कि जी के वो हमने तो वादा किया हुआ है, ये किया हुआ है, वो किया हुआ है। मतलब ये कि उनको शायद तवक्को नहीं थी कि हमें पीडीएम की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर यानी पब्लिकली कोई ऑफ़र आ सकती है, कोई बंदा आके मिलने के लिए आ सकता है। वो शायद इसके लिए तैयार नहीं थे और फ़ौरन उन्होंने कि यार कि वो इस्टेब्लिशमेंट वाले और फलाने। अब इससे भी आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त जो यूसुफ रज़ा गिलानी ने सीट जीत ली थी सरप्राइज़ दे के जरदारी साहब ने या पीडीएम ने, उसके ऊपर वो कितना सटपटा रहे हैं, ये इससे तासुर ये मिल रहा है। ये मेरी कोई ख़बर नहीं है, ये एक तासुर की बात है कि उन्होंने फ़ौरन कि यार वो भाई हम पे नज़ला ना गिरे, कोई पाइन बढ़ा दे, कोई नाराज़ ना हो जाए। फ़ौरन कि पाइन वो आए थे तो हमने तो कह दिया कि हम बाकमाल लोग हैं, हम वो क्या कहते हैं जी कि रवायात वाले लोग हैं कि हमने जब ज़ुबान दे दी तो सो दे दी, तो हमारी ख़ानदान की कुछ रीत रवाज हैं, तो हमने जनाब चूँकि इमरान खान साहब को कह दिया हुआ है तो लिहाजा वो कह दिया तो कह दिया, तो अब आपका जाना आना जो है वो ठीक नहीं है। तो ये है वो है। फिर उस खबर को वापस लिया और फिर मुन्नस इलाही साहब ने एक ट्वीट किया कि जनाब के वो मैं तो उन्होंने तो हमसे वोट मांगा ही नहीं, ना हमने इनकार किया। हालांकि अगर आप कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हमजा शहबाज के साथ बिलावल भुट्टो ने की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को अगर आप गौर से देखें तो उनसे एक सवाल हुआ था कि जी कि आप चौधरी बरादरान से वोट मांगेंगे, हम घर जाएंगे उनसे वोट मांगने के लिए, ये उनका जवाब था। और ये जाहिर है कि वो एम मुँह चुक के नहीं चले गए, उन्होंने पहले कोई ना कोई रब्ता किया होगा, शेड्यूल बना होगा कि हम आपकी तरफ आना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, तो लिहाजा चौधरी ने भी कहा होगा कि जी 100 बिस्मिल्लाह आएँ। और लेकिन ये जो उनका सटपटाना है कि पहले ख़बर जारी करना, फिर वो ख़बर वापस लेना, फिर ये कहना कि जी कि वो तो उन्होंने वोट मांगा नहीं और हमने ना कोई नहीं की, तो क्या इसको ये समझा जाए कि वो नए एवेन्यूज़ तलाश कर रहे हैं कि यार ये तो बड़ा गलत हो गया था इनकार करके, अब हो सकता है हमें वोट देना पड़े। क्योंकि इससे पिछले वीलॉग में मैंने आपसे गुजारिश की थी कि इस्टेब्लिशमेंट का प्लान है कि यूसुफ रज़ा गिलानी को दें, शहबाज शरीफ को बाहर भेजें, मामला जो हैं वो स्मूथ चलाएं और अपना 10 साला मंसूबा है उसको कायम रखें। तो हो सकता है, ज़ाहिर है कि अल-ऐलान तो ये वाली वोटिंग उस तरह करके नहीं होनी और छुप छुपा की होनी उसी तरह की, जिसके ऊपर बहुत से लोगों को एतराज़ है। इस पे भी मैं बात करना चाह रहा था कि मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि जो वोट है उसकी जो जहाँ पे खुफिया राय शुमारी है वहाँ पे ये वोटर की मर्ज़ी है, जिसको मर्ज़ी वोट दे ना दे। अब ये कहना है जी पैसे लेके हुआ ये वो, अब अगर मैंने पहले दिन भी कहा था कि 47 वोट हैं हुकूमत के पास, उनके इत्तेहादियों के पास कुल मिला के, और बाकी जो अक्सरियत है वो 53 वोट ऊपर लगा लें आप, वो हैं पीडीएम के। तो अगर सुप्रीम कोर्ट की भी बात हम करें और जो पीटीआई वालों का मौक़िफ़ था उसकी भी बात करें तो फिर पीडीएम को जीतना चाहिए वोटों के तनाजुब से। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें, जो मुझे लगता है कि संजरानी साहब जीतेंगे, तो संजरानी साहब जीतेंगे तो फिर क्या पीटीआई वाले ये तस्लीम करेंगे कि हुण भी पैसे चले ने? मैं तो ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि जब सादिक संजरानी साहब को पहली दफ़ा जब उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आई थी और अपोजिशन के जो वोट टूट के उनके साथ मिल गए थे, वो किसी खौफ की वजह से हो या लालच की वजह से हो, ये उनका हक़ था। वोट किसको दें किसको ना दें, या तो ये कोई कानूनी जुर्म हो, पाकिस्तान के दस्तूर कानून में कहीं पे ये जुर्म लिखा हो, फिर तो बात समझ आती है। जब खुफिया राय शुमारी है, मर्ज़ी का वोट है, जिसको मर्ज़ी दें, मैंने तब भी गलत नहीं कहा था, लेकिन ये एक मैंने ज़रूर बात कही थी कि ये मोज़े होते हैं, ये इनको सियासी मोज़े कहते हैं। वही काम यूसुफ रज़ा गिलानी की सीट के ऊपर हुआ और जो वही काम राशिदी साहब के जो हैं पीर पगारो साहब उनके साथ हुआ। तो मतलब क्या बुरा हुआ यार, अब आप शोर डाल रहे हैं तो करप्शन विक गए, ये हो गया वो हो गया। तो अब अगर वो आप जीत जाते हैं तो फिर किस मुंह से ये वाली बात आप कहेंगे? लेकिन ये आफरीन है शिबली फराज टाइप जैसे लोगों के कि जिनको बात करते हुए ना शर्म आती ना हया आती है, और वो अपनी तरफ से जब कल शाह आज़िब खानज़ादा साहब उनसे कह रहे थे और पूछ रहे थे कि जी कि अगर आप जीत गए तो फिर
نہیں وہ شہزاد اقبال صاحب کہہ رہے تھے، شعیب خانزادہ کا نہیں میں دیکھا پروگرام میں نے، شاہ زیب خانزادہ کا، تو اس پہ بھی وہ بڑی ڈٹھائی سے کہہ رہے تھے نہیں تو کیا وہ ایک جمہوری، ہم نے جماعت اسلامی سے BNP سے، تو یہی کام تو انہوں نے کیا تھا۔ خیر یہ سیاستدانوں کا یہی وتیرہ ہوتا ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو۔ تو بہرحال صورتحال جو میں نے آپ کو بتائی وہ یہ ہے کہ چودھری برادران شاید نئے حالات میں نئے ایونیو تلاش کر رہے ہیں، یا پہلے انہوں نے سوچ کے کام نہیں کیا، کسی پریشر کے نتیجے میں آ گئے تھے کہ یار کوئی ناراض نہ ہو جائے، جو بھی تھا آج فیصلہ ہونا ہے۔ دوسری خبر یہ ہے کہ بریکنگ خبر دینے لگا ہوں آپ کو، ہو سکتا ہے کہ یہ خبر آنے تک یعنی جب تک یہ ویلاگ آپ تک پہنچے یقیناً اناؤنسمنٹ ہو گئی ہوگی، تو میں اس کے باوجود آپ کو اطلاع دے رہا ہوں کہ میری تھوڑی دیر پہلے بات ہوئی تھی کہ PDM کی طرف سے جو چیئرمین سینٹ ہیں وہ متفقہ جو امیدوار ہیں وہ ہوں گے یوسف رضا گیلانی صاحب، یہ سب کو پتہ ہے، اور نون لیگ کے کچھ لوگوں نے ایویں اڑ پھنس کرنے کی کوشش کی تھی کیونکہ وہ ازلی دشمنیاں قائم نے نا، تو اب نون لیگ ابھی تک میری اطلاع ہے کہ وہ جو اندر میٹنگ چل رہی ہے اس میں نون لیگ کہہ رہی ہے کہ جی کہ جو ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہیں ان کا عہدہ اب مولانا عبدالغفور حیدری کو دیں اور اپوزیشن نون لیگ کے پاس رہنی چاہیے، یہ والا پلان ہے۔ اور اب دیکھیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں، کیونکہ صورتحال جو ہے وہ میں نے آپ کو جس طرح پہلے بتائی تھی کہ وہ اتنی سادہ نہیں ہے۔ ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے پاکستان کی مقتدرہ ہیئت مقتدرہ، وہ ہمارے دوست ہیں ایک معظم فخر صاحب، وہ مجھے کہتے ہیں کہ جو تم مقتدرہ خلی کہتے ہو وہ کوئی لفظ نہیں ہے، ہیئت مقتدرہ کہا کرو یا پھر اسٹیبلشمنٹ کہا کرو، کیونکہ جو اسٹیبلش جو ہے وہ مستعمل ہو چکا ہے، اس کینڈی اوکھی اردو بولی میں مستعمل ہو چکا ہے، بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ سیاسی اعتبار سے بھی کہ یہ روزمرہ میں یہ لفظ اب بولا جانے لگا ہے اور اس کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ جب ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں تو پھر وہ مطلب وہ اس میں امتیاز برتا جاتا ہے، یا خود سے لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ یار یہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ بولیں تو پاکستان کی مسلح افواج کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ تو وہ جو میں نے آپ سے پچھلے ویلاگ میں وہ والی بات شیئر کی تھی وہ بہرحال اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ تو میں جو پوائنٹ میک کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اس وقت PDM جس مرحلے سے گزر رہی ہے اور وہ بہت زیادہ کانٹے کا مقابلہ ہونے کی توقع ہے، اور اسی لیے وہ کہ PDM جوائنٹ رہے اور ایک دوسرے کو دل سے سپورٹ کیا جائے، یہ نہ ہو کہ جناب کے 8 ووٹ جڑے نون لیگ دے کسی اور پاسے چلے گئے نا، وہ والا معاملہ نہ ہو۔ تو اس لیے نون لیگ کی کوشش ہے کہ جو چیئرمین پیپلز پارٹی کا ہو اور PDM کے اندر ودن PDM، اور جو ڈپٹی چیئرمین ہیں وہ غفور حیدری صاحب ہوں، اس پہ PTA جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی اس کے تحفظات ضرور ہوں گے، وہ ان کی کوشش ہے یا ان کی خواہش ہے، یہ ہماری اطلاع ہے کہ ڈپٹی چیئرمین جو ہے اس کا عہدہ معتدل شخصیات کے پاس ہونا چاہیے۔ حالانکہ میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ معتدل اور انتہا پسندی والی بات کوئی نہیں ہے، جو بندے پاکستان یا جو پارٹیاں پاکستان کے دستور کے اندر رہ کے سیاست کرتی ہیں وہ ساری کی ساری معتدل ہیں، اور وہ کوئی انتہا پسندی والی بات نہیں ہے۔ تو لیکن یہ جو پیپلز پارٹی ہے اس کی خواہش ہے کہ ڈپٹی چیئرمین کا عہدہ جو ہے وہ نون لیگ کے کسی رکن کو دیا جائے، یا نون لیگ اس کے لیے جو ہے وہ اپنا کوئی بندہ یا کوئی نام دے۔ تو اپوزیشن کے لیے وہ کہتے ہیں غفور حیدری صاحب ٹھیک ہیں اگر وہ کریں، اب یہ جوڑ پڑا ہوا ہے تو یہ پیپلز پارٹی کو منانا ہے بیسیکلی، اور یہ منانے کا کام نون لیگ نے اپنے کندھوں پہ اٹھایا ہوا ہے۔ اور مولانا جو ہیں وہ اگر ان کو ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ وہ ناراض ہو سکتے ہیں، اور مولانا جو ہیں وہ کئی دفعہ ماضی میں بھی ناراض ہو چکے ہیں، تو تھوڑی دیر تک یا ہو سکتا ہے کہ جب تک یہ آپ کے پاس میرا ویلاگ پہنچے تب تک یہ اناؤنسمنٹ ہو چکی ہو۔ فی الوقت جو اس وقت فی الوقت سے مراد یہ ہے کہ جو کارروائی جو اجلاس ہو رہا ہے اس میں یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہیں، اور یہ پہلے سے طے شدہ ایجنڈا تھا نون لیگ کا کہ ہم نے جا کے پیپلز پارٹی کو اس پر منانا ہے۔ تو اب دیکھیں کیا خبر آتی ہے۔ فی الوقت PDM کا منصوبہ جو ہے نون لیگ کی طرف سے یہ ہے کہ یوسف رضا گیلانی چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین عبدالغفور حیدری، اور اپوزیشن لیڈر ایوان بالا میں نون لیگ کا۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔